मॉर्निंग डियर्स, बात करते हैं गोल्ड की पोजीशन की। आज कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कल की, जो हमारी एनालाइज थी उसके हवाले से। कल तकरीबन मार्केट थी 2024 के आसपास, 1924 के आसपास, और मैंने ये कहा था कि जो मुझे लग रहा है कि ये 17 और 30 तक जा सकता है नीचे, लेकिन होना इसने बुलिश है, और 30 या फिर 30 प्लस जो है वो इसके लेवल होंगे। सो आप देख सकते हैं कि 22 को टैच करने के बाद जो है कल इसने बुलिश मूव की और 30 को टैच किया। यहाँ ये होता है कि जब मैं अगर लेवल बताता हूँ नीचे के एक या दो से ज़्यादा अगर ये लगे होते हैं, तो उसका रीज़न ये होता है कि जाना तो इसने ऊपर ही है। जैसे मैंने कल कहा था कि जाना इसने ऊपर है। पहले तो मैंने ये कहा था कि 22 से ऊपर H4 का क्लोज लगेगा इसका, तो लगा हुआ नहीं था। मैंने कहा आज अब लगेगा, कल नहीं लगा, अब लगेगा और ये मार्केट जो है 30 तक जाएगी। मतलब ये तो श्योर था कि होना बाय है। अब होना बाय है, लेकिन ये है कि आपने फिर इसको छोटे टाइम फ्रेम पे, अब मैंने अपने हिसाब से जो मेरे इंपॉर्टेंट एरियाज बनते हैं जहाँ तक बाइंग हो सकती है वहाँ तक मैंने जो है लगाए। अब उसको फॉलो करंट रनिंग मार्केट में ही करना होता है, किस तरह उसकी पोजीशन जो है वो किस तरह बनती है, बाइंग और रिवर्सल या फिर इस तरह। ज़ाहिर है यकीनन ये सारी चीज़ें तो सीखनी भी होंगी, कुछ तो नॉलेज भी होनी चाहिए ट्रेडिंग में या फिर किसी भी काम में। कोई भी जो है वो ऐसे कामयाब तो नहीं हो सकता कि वो खुद मेहनत न करे। चलें खैर, मैंने कल जो बताया था एनालाइज के हवाले से वो आपके सामने है, और शुक्र है कि कल की मूव जो है वो काफ़ी बेहतर रही। अब देख लेते हैं आज के कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हो सकते हैं। लेते हैं आज के लेवल्स की। आज के लेवल्स के अंदर जो है वो 1922 से 1920 और 1980 ये तीनों इम्पोर्टेंट लेवल्स हैं। अगर तो ये 1980 के नीचे क्लोज कर जाता है H4, तो फिर इसके अंदर जो है वो 1922 से 24 को टैच करने के बाद जो है वो ये 1930 तक जा सकता है नीचे की तरफ, और ऊपर की तरफ यही एरिया स्टे करता है तो फिर ऊपर की तरफ जा सकता है। कल जिस एरिया को टैच करके ये आया है वहाँ से ऊपर से ये जो एरिया है ये बड़ा खतरनाक रिजेक्शन लगा है इसको, लेकिन ये कि देख लेते हैं। सर हम अभी कुछ कह नहीं सकते कि ये बाइंग करेगा या सेलिंग करेगा, लेकिन ये कि यहाँ पर जो है ना वो एरिया भी ये एज ए सपोर्ट है, और जो पोजीशन है वो उस टाइम कुछ कंफर्म नहीं कर रही कि मार्केट किस तरह मूव कर सकती है। नीचे की मूवमेंट जितनी भी अगर हम देखें, इसकी जो ये बुलिश हुआ है सारा ही रिटर्नेबल है। किसी भी वक्त ये वन शॉट के अंदर ऊपर से जो है ना वो उनमें से घुस जा सकता है। मतलब ये है कि किसी भी टाइम पे जो है ना ये वन शॉट में चला जाए 1900 तक, उसको बीच में कोई एरिया नहीं है रोकने वाला। तो ऐसी पोजीशन के अंदर जो है वो हम कुछ एहतियात ज़रूर करनी चाहिए, स्पेशली जो है वो एसएल के हवाले से जो है वो, और एंट्री के हवाले से। मैंने ये 3 लेवल कल भी जो दिए थे और आज भी अगर दे रहा हूँ तो सिर्फ इसीलिए कि आपको एसएल लगाने में आसानी हो और एंट्री बनाने में आसानी हो, चाहे फिर वो सेल की मिले या चाहे वो फिर बाय की हो। तो इसलिए मैंने ये लेवल दिया, और मैं ये 2-3 लेवल देता इसलिए हूँ कि आपको एसएल लेने में आसानी हो। जैसे कल की मूव थी, अगर मार्केट यहाँ तक आई है तकरीबन 30 तक, यहाँ से यहाँ तक, तो आपको पता है 33 का लेवल हमारे पास था। 33 कल भी आपको दिया और बताया था कि 30 से भी रिजेक्ट हो सकती है, तो आपको एसएल इससे ऊपर लेनी है। 33 से ऊपर लेनी है, 34 ले लें, 10-20 पिप का फ़र्क रखना है, इससे ज़्यादा का नहीं रखना है। इसी तरह से ये लेवल्स होते हैं, इसलिए मैं 2-3 लेवल देता हूँ कि मैं कभी भी ये किसी को नहीं कहता कि आप बिना एसएल ट्रेड करें। एसएल बहुत ज़रूरी है, एसएल लगा के ही काम करें, बिना एसएल कभी भी ना ट्रेड करें, क्योंकि हमेशा अकाउंट वॉश होने का सबसे बड़ा रीज़न होता है ना एसएल का ना यूज़ करना, फिर अकाउंट फंसना, फिर हेज करना और उसके बाद साफ होना। तो इसलिए बहुत बड़े लॉस से थोड़ा सा लॉस जो है वो बेहतर रहता है।
تو میرا جہاں تک خیال ہے کہ اگر تو یہ ایریا میں فی الحال اس ایریے پہ اب کل تو جیسے مجھے کنفرم تھا کہ بائی ہوگا تو میں نے بتا دیا، آج میں کچھ کہہ نہیں سکتا، کنفرم نہیں ہے، پاسبل تو ہے لیکن کنفرم نہیں ہے، پاسبل ہے، یہ نہیں کہ نہیں ہے، پاسبل ہے کہ یہ موو لگے، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی آپ دھیان سے دیکھ لینا اوپر کا ایریا 39 36 اوپر آپ کو بائی نہیں کرنا، میں نے کل بھی یہی بولا تھا کہ آپ اوپر کے ایریا میں 30 پلس کے ایریا میں بائی بالکل بھی نہیں کریں گے اس ایریا میں، جب تک یہ ایریا اوپر کی سائڈ بریک نہیں ہوتا اور اس کے اوپر جب تک یہ کلوز نہیں دیتا، کم از کم یہ 40 تک اوپر جائے، اس کے بعد یہ نیچے آئے گا 33 یا 34 تک دوبارہ اوپر، وہاں سے بنے گی اسی اوپر کی بلش مومنٹم یا اس کا بلش سیٹ اپ وہ وہاں بنے گا، تو اس لیے اوپر کے بالکل بھی نہیں، فی الحال اس رینج کے اندر مارکیٹ ہے جو میں نے بتائی ہے، تو آپ اس کو دیکھ لیجیے گا۔ یہی ہے کہ آپ اوپر کے ایریا میں بالکل بائی نہ کریں اور ویٹ کریں اس پوزیشن کا کہ وہاں پر کیا پوزیشن ملتی ہے، اگر یہاں سے نکلتا ہے تو آپ ویٹ کر دیں، اوپر کی طرف نکل جاتا ہے 33 سے اوپر نکلتا ہے نا، تو یہ کم از کم 37 تک جا سکتا ہے، 37 بہت امپورٹنٹ ہے، اس ویک کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر یہ 40 بریک کرتا ہے اوپر کی طرف تو سیدھا تو خیر نہیں جائے گا، پھر سیٹ اپ کے ساتھ پھر اوپر کا بلش جو ہے وہ سیٹ اپ دے گا اور اس میں کچھ لیول بنیں گے، وہ ہم ڈیلی بیس پہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ وہ ایک دن میں موو نہیں ہونے والی، سارا اوپر تک چلا جائے، کوئی سیٹ اپ کے ساتھ جائے گا، کیونکہ نیچے سے ساری کی ساری ریورسل موو کے ساتھ جا رہا ہے، اسی طرح سے یہ اوپر بھی ریورسل موو بنائے گا، اور اوپر سے اس نے کیا کرنا ہے وہ پھر میں آگے چل کے بتاؤں گا، لیکن فی الحال جو پوزیشن ہے وہ میں نے بتا دی، آج جو چانس ہو سکتے ہیں، لیولز ہو سکتے ہیں، وہ میں نے بتا دیے ہیں، حالانکہ یہ ایریا تھوڑا سا بریک ہے آلریڈی نا، مطلب یہاں دیکھیں آپ بریک ہے، یہ پاسبل ہے اس کو اوپر کی طرف بریک کر جائیے، لیکن آپ ویٹ کریے گا اوپر کے ایریا میں، اس ایریا میں بائنگ ابھی مت کریے گا، میں آپ کو بتاؤں گا پھر، جیسے کل میں نے بتایا تھا یہاں تک، پرسوں بھی یہی کہا تھا کہ جاتا ہے اوپر جانے دیں، لیکن سیٹ اپ جب تک یہ 22 سے اوپر کلوز نہیں دیتا بائنگ نہیں کریں، تو آپ دیکھیں بھلے پرسوں گیا ہے نا، آپ نے تو بلش یہاں سے لیا، بائی یہاں سے لیا، آپ نے یہاں ایک اپنی اچھی موو نکال لی، اگر کسی نے ہولڈ کیا تو گڈ ہے، نہیں کیا تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن کل ہمارے پاس کسی کنفرمیشن تھی تو آپ بائی کریں، کوئی ایشو نہیں ہے، تو ہمیں سیف سائڈ چاہیے، اس فیلڈ کے اندر کامیاب ہمیشہ وہی ہو سکتا ہے جو نقصان سے بچنا جانتا ہو، اس فیلڈ میں پروفٹ کرنا تو سب جانتے ہیں، سب کا ذہن یہی ہوتا ہے کہ ہم پروفٹ کرنا جانتے ہیں، لیکن پروفٹ کرنا جاننا پروفٹ میں رہنا نہیں ہوتا، پروفٹ میں رہنا یہی ہوتا ہے جو لاس سے بچنا جانتا ہوں۔ چلیں خیر، جتنی میری نالج ہے سمجھ ہے اس کے حساب سے میں نے بتا دیا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔